खुश आमदीद। मैं मसूद राजा बोल रहा हूँ और मेरे इस उर्दू चैनल पर आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आज कुछ गुफ्तगू करूँगा ऑर्गेनिक एंड फाउंडेशनल इंटेलेक्चुअल्स के बारे में। इसका तर्जुमा मैंने किया है सरकारी या रिवायती फाउंडेशनल और अवामी दानिश्वर। अब ये नज़रियात जो हैं, ये ख़यालात एंटोनियो ग्राम्शी जो इटालियन मार्क्सिस्ट था, उनकी किताब प्रिजन नोटबुक्स में से अख़ज़ किए गए हैं। अब ग्राम्शी बहुत मशहूर मार्क्सिस्ट हैं, ख़ास करके उनकी जो थियोराइजेशन है डोमिनेंस और हेजेमनी के बारे में, सबल्टन ग्रुप्स के बारे में और पोस्ट कॉलोनियल स्टडीज़ में बहुत अहम मुफक्किर हैं। अब वो क्योंकि उनकी हमदर्दियाँ अवाम के साथ थीं, मज़दूरों और किसानों के साथ, तो वो ये थियोराइज़ करता है कि किसी भी निज़ाम में, रजीम में, मुआशरे में दो किस्म के दानिश्वर होते हैं। एक वो जिनको वो फाउंडेशनल इंटेलेक्चुअल बोलता है, यानी सरकारी दानिश्वर या रिवायती दानिश्वर। क्योंकि कोई भी निज़ाम जो है वो असली ताकत की बजाय नज़रियाती तौर पे लोगों की सोच को कंट्रोल करता है, तो ये जो दानिश्वर होते हैं इनकी हमदर्दियाँ हमेशा हुकूमत के साथ या अशराफ के साथ होती हैं और इनका काम क्या होता है कि अपने लिखे से अपनी क्लासों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में अपनी सोच इस तरीके से पेश करें कि जो डोमिनेंट ग्रोह है या हुकूमत है जो निज़ाम के ऊपर बैठे हुए हैं, उनकी सोच लोगों तक पहुंचाते रहें और उसी को सच के तौर पे पेश करते रहें। तो ये हैं सरकारी दानिश्वर या रिवायती दानिश्वर और उनका काम। और ये हमेशा जो है, कोई भी हुकूमत आ जाए, ये हमेशा उसके साथ ही होते हैं, समझिए, पावर के साथ। और इनके ज़ोर पे, इनके लिखे के ज़ोर पे, इनके बयानात पे बहुत सारे जो हुकूमती नुमाइंदे होते हैं, सियासतदान और जो पुरक़ुव्वत तबका होता है अशराफ का, वो लोगों को नज़रियाती तौर पे किसी न किसी चीज़ के पीछे लगाए रखते हैं, कंट्रोल किए रखते हैं। तो ये है रोल जो रिवायती या सरकारी दानिश्वरों का होता है। अब उनके मुकाबले में एंटोनियो ग्राम्शी कहता है कि अवाम को, किसानों को, मज़दूरों को अपने क्लास में से गैर रिवायती और अवामी दानिश्वरों की ज़रूरत है। अब ये वो दानिश्वर हैं जो या तो उस क्लास से ताल्लुक़ रखें जिसमें आमतौर पर दानिश्वर नहीं होते, मज़दूरों में से, किसानों में से, ठीक है, या ऐसे लोग हों जिनकी हमदर्दियाँ और वफ़ादारी हुकूमत के साथ ना हो, पुरक़ुव्वत तबकों के साथ ना हो, अशराफ के साथ ना हो, बल्कि अवाम के साथ हो, किसानों के साथ, मज़दूरों के साथ। तो ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल का काम ये है कि वो लोगों से सीखे और जो उसके पास इल्म है वो उनके साथ शेयर करे, ताकि दोनों मिलकर एक ऐसा बयानिया तश्कील दें जो कि ऑप्रेसिव पावर्स के ख़िलाफ़ हो, जो कि निज़ाम की बेइंसाफ़ियों को उजागर करे और लोगों को इकट्ठा करे ताकि वो इकट्ठे मिलकर किसी भी जाबराना निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े हों और उसको ख़त्म करें। अब इसमें यह चीज़ ज़रूर ज़हन में रखनी है कि जो अवामी दानिश्वर है वो आजिज़ी के साथ काम करेगा। वो ऐसे नहीं होगा कि एक मोहल्ले में आप चले गए या एक गांव में चले गए और कहा कि जी मैं दानिश्वर हूँ तो मैं तुम्हें बताता हूँ इस दुनिया को कैसे तब्दील करना है। नहीं, वो शुरू यहाँ से करेगा कि मैं आपके साथ हूँ, मुझे आप सिखाएं आपकी ज़िंदगी, आपकी मुश्किलात क्या हैं, आपकी स्ट्रगल्स क्या हैं। फिर
میں آپ سے شیئر کروں گا کہ یہ جو آپ ایکسپیرینس کر رہے ہیں اس کو اس زبان میں ہم لکھ بھی سکتے ہیں، لوگوں تک پہنچا بھی سکتے ہیں، تو ایک قسم کا رشتہ برابری کا ہوگا۔ اب یہ بہت اہم سوچ ہے انتونیو گرامشی میں، اس کو بعد میں ایڈورڈ سعید نے بھی اپنے کام میں استعمال کیا، کیونکہ یہ ایک سپیس کریٹ کرتا ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کے لیے، جس میں ہم خود یہ سوچ سکتے ہیں کہ کیا میں سرکاری دانشور کے طور پہ کام کر رہا ہوں، روایتی دانشور کے طور پہ کام کر رہا ہوں، تو اس میں میرا کام کیا ہے کہ جو کچھ بھی دنیا کا نظام ہے اسی کو دوسروں تک پہنچاتا رہوں، اسی کا دفاع کرتا رہوں، تو وہ میرا روایتی دانشور کے طور پہ کام ہو گیا، سرکاری دانشور کے طور پہ کام ہو گیا۔ لیکن اگر ہمیں خیال ہے غریب لوگوں کا، کسانوں کا، مزدوروں کا، جو بھی لوگ جو ہیں محنت کش لوگ ہیں، تو پھر ہماری کوشش کیا ہوگی کہ وہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ ہماری ہمدردیاں ہوں، ان کے ساتھ کھڑے ہو کر ہم ان کے حق میں لکھیں، ان کے حق میں بولیں، ان کے ساتھ نظام کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں، تو تب ہم جو ہیں حقیقی طور پہ عوامی دانشور ہوں گے۔ تو یہ اس لیے یہ خیالات اور افکار آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ظاہر ہے یہ میری اپنی سوچیں نہیں ہیں، یہ بھی میں نے بھی کتابوں میں ہی پڑھا، وہ اس لیے کہ آپ جب بھی پڑھ رہے ہیں یا پڑھا رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، تو ساتھ ساتھ آپ اپنی ذات کو بنانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ پتہ ہونا کہ آپ کس دھڑے کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کی ہمدردیاں کس کے ساتھ ہیں، یہ اہم ہے۔ بعد میں جو آپ چوز کریں گے وہ آپ کی اپنی چوائس ہے، لیکن بطور ایک طالب علم کے یا طالبہ کے، بطور استادوں کے اور بطور دانشوروں کے، یہ جاننا ضروری ہے کہ آپ یا تو سرکاری دانشور بھی بن سکتے ہیں، بڑا فائدہ بھی ہوگا اس میں آپ کا، آپ پاکستان میں دیکھ لو کافی ہیں اس طرح کے لوگ، آپ یا تو روایتی دانشور ہو سکتے ہیں جو خالی لوگوں کو یہی سکھاتے رہیں کہ بس نظام ٹھیک ہے، تم لوگ سیدھے ہو جاؤ، یوں یوں کرو تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، یا آپ عوامی دانشور بنیں، شاعر بنیں، لکھنے والے بنیں، اور پھر عوام کے ساتھ مل کے، لوگوں کے ساتھ مل کے، ان سے سیکھ کے، ان کے ساتھ اپنا علم شیئر کر کے ایک اس طرح کا بیانیہ اس کی بنیاد رکھیں جو کہ امن پر مبنی ہو، انصاف پر مبنی ہو، اور جس کا مقصد یہ ہو کہ نظام، جو بھی سیاسی نظام ہے، وہ اس طریقے سے تبدیل ہو کہ اس میں عام آدمی، غریب آدمی، محنت کشوں کے حقوق محفوظ ہوں اور ان کو حق حاصل ہو اپنی زندگی گزارنے کا، آزادی کے ساتھ، امن کے ساتھ، اور ان کو یہ حق بھی حاصل ہو کہ وہ جس قوم میں بھی رہ رہے ہیں، جس ملک میں بھی رہ رہے ہیں، اس میں وہ ترقی کر سکیں۔ اور یہ کام جو ہے یہ صرف اور صرف عوامی دانشور لوگوں کے ساتھ مل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھے چند افکار آج کے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ امید ہے آپ کو ان میں سے کچھ باتیں پسند آئیں گی۔ اب مقصد ان ویڈیوز کا، یہ جو چھوٹی چھوٹی ویڈیوز ہیں نظریات کے اوپر، کانسیپٹس کے اوپر، وہ یہ ہے کہ اس چینل پر آہستہ آہستہ اس طرح کا مواد شامل کیا جائے جو آپ کے لیے یوزفل بھی ہو، لیکن اس کے علاوہ جو آپ کو مدد دے اپنی سوچ اور اپنا شعور آہستہ آہستہ تبدیل کرنے کا۔ ویڈیوز خالی آپ کو کسی بھی چیز کے ساتھ متعارف کرا سکتی ہیں، اس سے آگے پڑھنا، سوچنا اور پھر لکھنا، وہ کام ایسا ہے جو آپ لوگوں کو کرنا پڑے گا۔ تو بہت شکریہ، یہی تھی آج کی بات، پھر ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، آزاد رہیں، خدا حافظ۔